एक मैकेनिकल इंजीनियर और फिर बिनाई से महरूम होना कितना बड़ा चैलेंज है आपके लिए, आपकी लाइफ में? कुछ लोग कंफ्यूज होते हैं, परेशान होते हैं थोड़ा सा, यार आपको नज़र नहीं आता आप कैसे करोगे। मैंने कहा यार आप मुझे करते हुए काम देख लें, फिर आप बताइएगा। अच्छे कुलीग हैं मेरे जो मेरा हेल्प करते हैं और मुझे एक एक चीज़ बताते हैं और मैं हाथों से छू के उनको बता देता हूँ कि ये इस तरह से नहीं, इस तरीके से होगा या ये डिज़ाइन होगा इसका। अब लोगों का कितना ट्रस्ट है आप पे? कितने फीसद लोग आपके पास आते हैं? क्या कहना होता है? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी जो लोग जानते हैं मुझे, जो समझते हैं कि हाँ मैं कर सकता हूँ, मुझे अभी भी काम देते हैं और बुला के काम देते हैं बाकायदा। वो कहते हैं कि यार आप भले आपको नज़र नहीं आता, कोई मसला नहीं, आप आ जाओ सिर्फ हमारे पास। मुझे अपनी फील्ड का सब कुछ मालूम है, लिहाजा मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होती, मैं फ़ौरन बता देता हूँ यार ये नहीं, इस तरीके से नहीं, इस तरीके से होगा या इसको ऐसे लेकर आओ। अस्सलाम वालेकुम। GNN प्लस के साथ आपका मेज़बान आतिफ शरीफ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज आपकी मुलाकात करवाएंगे कराची के मैकेनिकल इंजीनियर से जो बिनाई से महरूम है, मगर उसी लगन के साथ, उसी जज्बे के साथ आज भी वो उसी तरह काम कर रहे हैं। इलियास साहब, थैंक यू सो मच। मुझे ये बताइएगा, एक मैकेनिकल इंजीनियर और फिर बिनाई से महरूम होना कितना बड़ा चैलेंज है आपके लिए, आपकी लाइफ में? चैलेंज तो बहरहाल है, लेकिन इसके अंदर जो सबसे बड़ी चीज़ है वो ये है कि एक आपका जो एक्सपीरियंस होता है उसको आपने फॉलो करते हुए अपने काम को कंटिन्यू किया और लगन के साथ काम करते रहे। मेरा काम बेसिकली डिज़ाइनिंग करना होता है मशीन्स को, जो कि मैं अपनी एक न्यूमेटिक फिलिंग मशीन्स को डिज़ाइन करता हूँ मुख्तलिफ़ तरीक़ों की। और जैसे अभी मैं वर्कशॉप पे बैठा हूँ, यहाँ भी कुछ डिज़ाइन बताने के लिए आया हुआ था, साइज़ वगैरह करके, और मैं इनको डिज़ाइन देता हूँ कि मशीन इस तरीके से बनेगी और इस तरह से डिज़ाइन होगी। तो ये हेल्प मुझसे लोग लेते रहते हैं और मैं ख़ुद भी अपनी मशीनें डिज़ाइन करके बनाता हूँ। फिलिंग मशीन, लिक्विड फिलिंग मशीन जितनी भी हैं, चाहे वो बाई ग्रेविटी हो या जब बाई वॉल्यूम हो या बाई वेट हो, ये तमाम लिक्विड मशीन तकरीबन समझ लें कि 2 ml से लेके और जो ड्रम फिलिंग मशीन होती है वहाँ तक मैंने कंप्लीट करके देता हूँ, लोगो बना के लगा के चला के देता हूँ। अच्छा, मुझे ये बताइएगा इलियास साहब, बिनाई से महरूम कैसे हुए? कोई हादसा था या कोई बीमारी बिनाई से महरूमी का बायस बनी? नहीं, एक्सीडेंट हुआ था मेरा 1988 में हाईवे पे मोटरसाइकिल के ऊपर ना, तो उसमें मेरी कनपट्टी वगैरह में डैमेज हो गई थी। तो उस वक्त जो नसें डैमेज हुई थी आँख के पास की कनपट्टी से, उसकी वजह से मेरी आँखों में आफ्टर 50 ईयर्स जो है वो काला पानी फिर आया और उसमें फिर ये आँखें मेरी ज़ाया हो गई। कितना चेंज आया लाइफ में जब आप बिनाई थी आपके पास, चीज़ों को देख सकते थे, महसूस कर सकते थे, तब में और अब में कितना फ़र्क है? कितने जो है वो चैलेंजेस होते हैं अब जब काम कर रहे होते हैं उसमें? चैलेंजेस तो होते हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, चैलेंजेस होते हैं। मुझे ज़ाहिर है परेशानी होती है, प्रॉब्लम्स हैं कि देख नहीं सकता, रास्ते का नहीं पता मुझे चीज़ों का, लेकिन ये अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि मेरे पास अच्छे लोग हैं, अच्छे कुलीग हैं मेरे जो मेरा हेल्प करते हैं और मुझे एक एक चीज़ बताते हैं और मैं हाथों से छू के उनको बता देता हूँ कि ये इस तरह से नहीं, इस तरीके से होगा या ये डिज़ाइन होगा इसका। ये सब चीज़ें मैं अपने इशारों से, हाथों से ड्राइंग बना के उनको बता देता हूँ और वो समझ भी जाते हैं। अच्छा, जब बिनाई से महरूमी हुई, लोगों ने क्या कहा? लोगों का ट्रस्ट कैसा था? लोगों के रिएक्शंस कैसे थे? क्या कहना था उनका आपके बारे में? असल में जब आदमी को नज़र नहीं आता तो कुछ लोग हैरान होते हैं, यार आप कर कैसे लेते हो। मतलब एक चीज़ होती है ना, आप ज़ाहिर एक मैकेनिकल वर्क है, वो तो काम देख के करने वाली चीज़ होती है, लेकिन मैं बगैर देखे करता हूँ, उनको हैरत होती थी कैसे कर लेते हैं। तो मुझे उसके ऊपर एक हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का एक वाक़या याद आया था। कुछ यहूदी आए हुए थे, उनके पास जो सवालात पूछ रहे थे, तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु मुस्तकिल जवाब दे रहे थे आप। तो एक शख्स ने पूछा कि आप इतनी जल्दी कैसे जवाब दे देते हैं? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा तुम्हारे हाथ में उंगलियां कितनी हैं? तो उन्होंने कहा 5। कहने लगे कितनी जल्दी कैसे जवाब दे दिया? कहने लगे मालूम है। कहने लगे मैं ऐसी, मुझे भी सब कुछ मालूम है। तो इसी तरह मुझे अपनी फील्ड का सब कुछ मालूम है, लिहाजा मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होती, मैं फ़ौरन बता देता हूँ यार ये नहीं, इस तरीके से नहीं, इस तरीके से होगा या इसको ऐसे लेकर आओ। जब आपके पास बिनाई थी, लोग आपके पास आते थे, आपकी हेल्प लेते थे, आप उनकी हेल्प करते थे एज अ मैकेनिकल इंजीनियर। अब लोगों का कितना ट्रस्ट है आप पे? कितने फीसद लोग आपके पास आते हैं? क्या कहना होता है? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी जो लोग जानते हैं मुझे और जो समझते हैं कि हाँ मैं कर सकता हूँ, मुझे अभी भी काम देते हैं और बुला के काम देते हैं बाकायदा। वो कहते हैं कि यार आप भले आपको नज़र नहीं आता, कोई मसला नहीं, आप आ जाओ सिर्फ हमारे पास। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला मेरी मदद करता है, मुझे हिम्मत देता है, मैं कर लेता हूँ। बिनाई से तो महरूम हो गए, अल्लाह पाक ने आप में एक नया टैलेंट, एक नई चीज़ जो है वो लेकर आ गए, अल्लाह पाक की जानिब से आपको मिल गई। तो मुझे ये बताइएगा कि
کیا کہیں گے اس کے بارے میں کہ جو لوگ اپنی کمزوری جو ہوتی ہے، اپنی کوئی مرض یا اپنی معذوری کو اپنی کمزوری بنا لیتے ہیں، تو ان کے لیے کیا کہیں گے؟ ہاں یہ ہے کہ معذوری کو مجبوری نہیں بناؤ، ہاتھ نہ پھیلاؤ. جو آپ کا ایک آپ کر سکتے ہو، جو آپ جانتے ہو پروفیشنل لائف میں یا جو بھی آپ کام کرتے ہو اس میں آپ کرو کام. دیکھیں ایک ہمت کرنا ہمارا کام ہوتا ہے، مدد کرنا اللہ کا کام ہوتا ہے. جب آپ ہلکی سی ہمت کرتے ہو اللہ تعالیٰ 10 قدم آگے بڑھ کے آپ کی مدد کرتا ہے. تو آپ کی ہمت ہی سب کچھ ہوتی ہے. اگر آپ اپنی ہمت سے کام لیں گے اللہ تعالیٰ آپ کی بالکل مدد کرے گا، لیکن اگر آپ اپنی ہمت کو چھوڑ دیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ بھی آپ کی مدد کو چھوڑ دے گا. یہ چیزیں ہوتی ہیں اور ہمت بھی اللہ تعالیٰ ہی دیتا ہے، میں یہ بھی کہتا ہوں. انسانیت کے ناطے لوگ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، تو یقیناً آپ بھی منتظر ہوتے ہوں گے کہ اب نئے لوگ یقین کرنے میں کنفیوز ہوتے ہوں گے کہ ہاں یار یہ کام صحیح کرے گا یا نہیں کرے گا، کیا ہوگا، تو اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ بالکل کچھ لوگ کنفیوز ہوتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں تھوڑا سا، یار آپ کو نظر نہیں آتا آپ کیسے کرو گے. میں نے کہا یار آپ مجھے کرتے ہوئے کام دیکھ لیں پھر آپ بتائیے گا. یہ بعض اوقات ایسے بھی میں کہتا ہوں یار میں آپ کو ایک چیز بنا کے دے دیتا ہوں، چلے تو آپ کی نہیں چلے تو میری، پھر تو آپ کو یقین آ جائے گا، صحیح. آپ کر لیں، آپ رکھیں. آپ اگر کوئی آپ سے رابطہ کرنا چاہتا ہے، وہ آپ سے رابطہ کس طرح کر سکتا ہے؟ کوئی آپ سے ملنا چاہتا ہے، لیٹس سپوز میں کوئی پروڈکٹ آپ سے تیار کروانا چاہتا ہوں، تو کیسے آپ تک پہنچ سکتا ہے؟ میرا موبائل نمبر ہے اور ایم کے نیومیٹک کے نام سے میں کام کرتا ہوں. میری اپنی باقاعدہ کمپنی کافی عرصے رجسٹرڈ ہے، تو اس کمپنی کے حوالے سے موبائل نمبر میرا موجود ہے. سب آپ آ جائیں کانٹیکٹ کریں مجھ سے، میں آپ کو کر کے دوں گا. مجھے آپ اپنا موبائل نمبر بھی بتا دیں تاکہ جو ویورز ہیں اس وقت آپ کو اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، وہ اگر آپ سے رابطہ کرنا چاہیں تو کس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں؟ میرے 2 نمبر ہے، ایک نمبر ہے موبیلنگ کا 0300 2816 800 اور دوسرا نمبر ہے 0332 643 8273. اس نمبر پہ آپ کال کریں، میں آپ کے پاس آؤں گا. آپ مجھے اپنی پرابلم بتائیں. بلکہ اگر آپ کے پاس کوئی جیسے پرانی مشینیں بھی ہوتی ہیں نا، آپ کے پاس کوئی خراب ہو گئی ہے، پرانی ہو گئی، نہیں چل پا رہی ہے، کوئی سسٹم چینج کرنا ہے یا کوئی آٹومیشن کرنی ہے، وہ بھی میں کر کے دوں گا آپ کو. اچھا الیاس صاحب، مجھے یہ بھی بتائیے گا، اکثر لوگ جب کوئی معذور کو دیکھتے ہیں تو اس کی معذوری کا مذاق اڑاتے ہیں، اس پر آوازیں کستے ہیں، مختلف قسم کے جو ہے اس پر جملے کسے جاتے ہیں، جملے کہے جاتے ہیں، ان کے لیے کیا کہیں گے؟ ان کے لیے یہ کہوں گا اللہ ان کو ہدایت دے. لیکن بہرحال اللہ کا شکر ہے میرے ساتھ ابھی نہیں ہوا کبھی ایسا، لیکن جو ایسا کرتے ہیں اللہ ان کو ہدایت دے. نہیں کرنا چاہیے. کیا پیغام ہے آخر میں ان لوگوں کے لیے جو آپ کی طرح اپنی کمزوری کو اپنی طاقت میں بدلنا چاہتے ہیں، خود کو اس طاقت کو جو ہے وہ سامنے لانا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے کیا میسیج ہے؟ ان کے لیے میسج صرف یہی ہے کہ اللہ پہ بھروسہ کر کے نا ہمت پکڑیں اور اللہ پہ بھروسہ رکھیں کہ اللہ مجھے دے گا کام. کوئی بندہ نہیں دیتا، اللہ دیتا ہے. اللہ کی طرف رخ کریں، ہمت کریں، اللہ آپ کو ضرور مدد کرے گا. مجھے ایسے لوگ ملے، ایک دفعہ ایک سامنے ہو جائے گا کہ آپ کو دیکھ کے لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے آپ جیسے مانگیں گے نا ویسے ملے گا. یہ ایک شخص نے مجھے کہا کہ آپ ہمت کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طریقے سے دے رہا ہے، اور جو مانگنے کے پہ آئے گا اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے دے گا، لیکن دے گا ذلت کے ساتھ. آپ محنت سے کام کریں گے عزت کے ساتھ آپ کو ملے گا. بس یہ ہے. بالکل جی. آج ہمارے ساتھ موجود تھے الیاس صاحب، جو میکینیکل انجینئر ہیں، بنائی سے محروم ہیں مگر ہمت ابھی بھی جوان ہے، حوصلہ ابھی بھی بلند ہے. اسی اسٹوری اپنے میزبان عاطف شریف کو دیجیے گا اجازت. ملتے ہیں کسی نئی اسٹوری میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان.